बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में एक नई और मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री लेकर आप तमाम अहबाब की खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में एक ऐसा पहाड़ भी मौजूद है जहाँ जिन्नात का कब्जा है और वहाँ पर जाने वाला कोई भी इंसान आज तक जिंदा वापस बचकर नहीं आ सका। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपको इल्म है कि जर्मनी में एक ऐसा गार भी मौजूद है जहां पर अब तक सैकड़ों लोग गायब हो चुके हैं और सिर्फ एक ही बार वहां से कुछ खुश नसीब लोग जिंदा बचकर वापस आए थे। YouTube के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसके साथ हम आपको इस मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री में दुनिया के ऐसे अजीब व गरीब पहाड़ों के बारे में भी बताएंगे जहां पर साल साल से हजारों टन सोना निकाला जा रहा है और अब तक वहां से सोना खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। वहां पर सोना तलाश करना दुनिया की किसी भी जगह से सोना तलाश करने से कहीं ज्यादा आसान अमल और मुनाफा बख्श साबित होता है। नाज़रीन कराम, दुनिया में ऐसी बहुत सारी जगह हैं जिनके बारे में आज भी इंसान अपनी पूरी साइंस और तरक्की के बावजूद किसी भी किस्म की वजाहत नहीं कर सकता और ना ही इन्हें समझ सकता है। इन जगहों के साथ अजीब व गरीब दास्तानें भी मंसूब की जाती हैं। आज हम आपको इसी तरह की ऐसी जगहों के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपने पहले कभी ना ही सुना होगा और ना ही देखा होगा। तो आइए फिर चलते हैं इस दिलचस्प और इंटरेस्टिंग टॉपिक की जानिब। लेकिन उससे पहले आप तमाम अहबाब से मुअद्दबाना इल्तजा है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करें और साथ ही साथ इनबॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर दीजिए। YouTube के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, तुर्की में एक ऐसा पहाड़ है जो दरअसल एक मकबरा है। इस मकबरे की बनावट जितनी अजीब व गरीब है उतनी ही अजीब व गरीब उसकी तामीर और अंदरूनी खदोखाल है। माहिरीन के अंदाजे के मुताबिक ये मकबरा सिकंदर आजम यूनानी के दौर में बनाया गया और ये उसके एक जर्नेल का मकबरा है जो सफर के दौरान फौत हो गया था। उस वक्त यूनानी फौज ने उस जर्नल को उसी मकबरे के अंदर मदफून किया था। नाज़रीन कराम, क्या आप जानते हैं कि इस मकबरे में दाखिल होने के लिए एक बहुत बड़ा पत्थर का दरवाजा भी बनाया गया। पत्थर का ये दरवाजा कहने की हद तक एक दरवाजा है क्योंकि इसे किसी भी तरह से खोला नहीं जा सकता और ये दरवाजा पहाड़ों में फिक्स किया गया है। अभी तक ये अंदाजा नहीं लगाया जा सका कि अगर इस दरवाजे को खोला नहीं जा सकता तो आखिर इसके अंदर वो मकबरा बनाया कैसे गया। इस दरवाजे की निचली दहलीज से 3 फीट ऊपर एक छोटी सी खिड़की तराशी गई है जो तकरीबन 3 फीट चौड़ी है और 3 फीट ऊंची है। बताया जाता है कि इस खिड़की में से एक सेहतमंद इंसान बड़ी मुश्किल से खिसक कर अंदर जा सकता है और फिर अंदर गारों का एक तवील सिलसिला शुरू हो जाता है जिसमें बाज़ औक़ात लोग उलझ कर रह जाते हैं और बाहर निकलने का रास्ता भी भूल जाते हैं। नाज़रीन, गारों के इस तवील सिलसिले के अंदर यूनानी जर्नेल का मकबरा मौजूद है जिसको खुफिया रखने के लिए किस कदर एहतमाम किए गए हैं। तारीखी रिकॉर्ड्स में अभी तक ऐसी कोई चीज सामने नहीं आ सकी जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा सके कि आखिर ये जर्नेल किस तरह की अहमियत का हामिल था कि इसका मकबरा इस कदर खुफिया और पोशीदा रखा गया। और सोचने की बात यह है कि उस वक्त ये गारें किस तरह तलाश करके इसके अंदर उस जर्नेल की मैयत को लेकर जाया गया होगा। डिस्कवर जिलानी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कांगो बरे आज़म अफ्रीका का एक गरीब लेकिन मादनियाती वसाइल से मालामाल मुल्क है। कांगो नौ आबादियाती दौर में फ्रांस की एक कॉलोनी भी रह चुका है। नाज़रीन कराम, कांगो की आज़ादी के बाद भी आज तक इसके ऊपर फ्रांस का असर रसूख बहुत ज्यादा चलता है क्योंकि कांगो एक गरीब अफ्रीकी मुल्क है, इसलिए आज भी यहाँ से तमाम तर मादनी वसाइल निकालने वाली कंपनियां फ्रांस से ही ताल्लुक रखती हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आपकी मालूमात में इजाफा करते हुए आपको बताता चलूं कि कांगो में एक पहाड़ है जिसे कांगो माउंट कहा जाता है। आज से तकरीबन 20 साल पहले यानी 2004 या 5 में इस पहाड़ पर खुदाई के दौरान यहाँ के देहात में बसने वाले मकामी लोगों को पीले रंग का एक पत्थर मिला। जब उन्होंने मजीद खुदाई की, उस पत्थर के साथ साथ वहाँ पे पीले रंग के बेशुमार पथरीले टुकड़े मिले जिनका तज्जिया करने पे मालूम हुआ कि ये खालिस सोने के बने हुए टुकड़े हैं। ये खबर फैलते ही पूरे का पूरा गांव जो उस पहाड़ के आसपास आबाद था वहां उमड़ आया और उन्होंने तेजी से उस पहाड़ को खोदना शुरू कर दिया। तकरीबन 1 महीने तक वहां के रिहाइश पजीर लोगों ने उस पहाड़ को खोदते हुए हर रोज बेशुमार सोना वहां से निकाला। नाज़रीन कराम, वहां के मकामी लोगों का ये भी कहना है कि यूं मालूम होता था कि ये पहाड़ मिट्टी का कम
اور سونے کا زیادہ بنا ہوا ہے۔ اور اس کے بعد جلد ہی یہ خبر کانگو کی حکومت تک پہنچ گئی اور انہوں نے اس پہاڑ کے گرد فوجی پہرا لگا کر یہاں پر کھدائی کرنا سخت ممنوع کرا دے دیا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد فرانس کی کمپنی کو یہاں پر کان کنی کا ٹھیکہ دیا گیا اور یہاں سے اس وقت سے لے کر آج تک ہر سال تقریباً 2500 سے 3000 ٹن تک سونا نکالا جاتا ہے۔ معزز دوستو، کہا جاتا ہے کہ یہاں کا سونا نہایت ہی سستا ثابت ہوتا ہے کیونکہ یہاں پر سونا بڑے بڑے ٹکڑوں کی شکل میں موجود ہے، جبکہ دنیا کے دیگر علاقوں میں سونا نکالنے کے لیے مٹی کی بہت بڑی مقدار کو پروسیس کر کے اس سے چند گرام سونا ہی حاصل کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر کانگو کے پہاڑ میں وسیع تر سونا موجود ہے تو اس کے ساتھ ساتھ زمبابوے میں موجود ایک ایسا پہاڑ بھی پایا جاتا ہے جو دیکھنے میں بالکل نارمل پہاڑ لگتا ہے، اور اس کے آس پاس پھیلے ہوئے سبزے کی بے شمار قطعات اس پہاڑی کے خطے کے حسن کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ البتہ یہ پہاڑ نہایت عجیب و غریب قسم کی فطرت بھی رکھتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یہاں پر جانے والا کوئی بھی کوہ پیما آج تک واپس نہیں آیا۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس پہاڑ پر جنات کا بسیرا ہے جو یہاں آنے والے ہر شخص کو قتل کر دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، حیران کن بات یہ ہے کہ اس پہاڑ پر جانے والے کسی بھی شخص کی آج تک لاش بھی نہیں مل سکی۔ لاش تو دور کی بات، ان لوگوں کے ساتھ موجودہ سامان، یہاں تک کہ یہاں پر غائب ہونے والے لوگوں کے کپڑے یا کوئی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آج تک واپس نہیں ملی۔ لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ یہاں پر بسنے والے جنات یہاں آنے والے ہر شخص کو پہاڑوں میں غائب کر دیتے ہیں اور اسے قتل کر کے اس کا سامان اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ پیارے دوستو، وہاں پر مقیم لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اکثر و بیشتر اس پہاڑ سے رونے، چلانے اور کہے لگانے کے ساتھ ساتھ باتیں کرنے کی آوازیں بھی سنائی دیتی ہیں۔ بعض اوقات اس پہاڑ کے آس پاس کسی نہ کسی کوہ پیما کا چھوڑا ہوا سامان نظر تو آتا ہے، لیکن وہاں کے مقامی لوگ ڈر کے مارے اس کے پاس جانے کی جرات نہیں کرتے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ جب بھی کوئی شخص اس سامان کو ہاتھ لگاتا ہے تو اس سامان کے ساتھ ساتھ وہ شخص بھی غائب ہو جاتا ہے۔ ان لوگوں کے مطابق دکھائی دینے والا یہ سامان بھی کچھ ہی دیر میں نظروں سے غائب ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، کہتے ہیں کہ اس پہاڑ کی وجہ سے وہاں کے آس پاس کا موسم بھی بڑی تیزی سے بدلتا ہے۔ اگر دھوپ نکلی ہو تو چند ہی منٹوں میں گہرے بادل اور ہر طرف دھند پھیل جاتی ہے۔ کئی بار تو موسم نہ ہونے کے باوجود بھی یہاں پر شدید بارش شروع ہو جاتی ہے، یا اگر سردیوں کا موسم ہو تو وہاں پر تیز دھوپ نکل آتی ہے۔ یہ تمام کے تمام اسرار آج کی جدید انسانوں کے لیے بھی معمہ بنے ہوئے ہیں اور اس کی وجہ تلاش کرنا کسی کے بس میں نہیں ہے۔ پیارے دوستو، اگر سفر کیا جائے جرمنی کا تو جرمنی میں ہیڈبرگ ماؤنٹ ایک ایسا پہاڑ ہے جس کے بارے میں بے شمار افواہیں موجود ہیں۔ سن 1987 میں ایک کوہ پیماؤں کی ٹیم اس پہاڑ کو سر کرنے کے لیے گئی تھی اور راستے میں کیمپ لگا کر انہوں نے آرام کرنا چاہا۔ تب ان کی نظر اس پہاڑ میں بنے ہوئے ایک غار پر پڑی۔ انہوں نے جنگلی جانوروں سے بچنے کے لیے اس غار کے اندر جا کر پناہ لی تھی۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ وہ لوگ غار میں اتر تو گئے لیکن اس کے بعد ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ ان کی کار اسی پہاڑ کے نیچے کھڑی ملی۔ پولیس اور ان کے اہل خانہ 3 مہینے تک انہیں تلاش کرتے رہے لیکن ان کا کوئی نام و نشان نہ مل سکا۔ لیکن پھر اچانک 3 ماہ بعد ان لوگوں نے اپنے گھر والوں سے رابطہ کیا اور انہیں بتایا کہ ہم بالکل خیریت سے ہیں اور گھر واپس آ رہے ہیں۔ ان لوگوں کے بقول جب وہ اس غار میں جا کر لیٹے تو انہیں نیند آ گئی۔ جاگنے پر انہیں معلوم ہوا کہ وہ اس غار میں موجود نہیں بلکہ دور دراز کسی جزیرے میں موجود ہیں۔ وہ لوگ وہاں پر کئی دنوں تک بھٹکتے رہے اور قریب سے گزرنے والے کسی بحری جہاز کا انتظار کرتے رہے۔ آخر کار انہیں ایک جہاز مل ہی گیا جو انہیں واپس جرمنی لے آیا۔ ان لوگوں کے بقول ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ وہ غار کس جگہ پر تھا اور ہم وہاں سے اس جزیرے پر کیسے پہنچے۔ کچھ ماہرین کے مطابق وہ غار کسی بام ہول یا پھر کسی ٹائم مشین کی طرح کام کرنے والی جگہ ہو سکتی ہے جو لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرنے کی سکت رکھتی ہے۔ ناظرین کرام، اس واقعے کے بعد سے لے کر اب تک اس پہاڑ پر جانے والے بے شمار لوگ غائب ہو چکے ہیں۔ البتہ پہلی بار غائب ہونے والے وہی لوگ خوش نصیب تھے جو واپس آ گئے تھے۔ یوٹیوب کے معزز دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ مختصر سی ڈاکومنٹری میں آپ کو دنیا میں چند عجیب و غریب مقامات کے بارے میں
علم ہوا ہوگا۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے لائک کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے۔ ایک اور نئی ویڈیو میں نئی کنٹری، نئے شہر اور نئے مقامات کو ایکسپلور کرنے کے لیے پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔